घुस जाओ। नहीं, दीन नहीं है, इस्लाम नहीं है। और पता इसका जवाब 100 साल पहले मियां मोहम्मद बख्श साहब दे गए। उन्होंने पता क्या कहा? आप फरमाते हैं दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे। प्यार बड़ा है, मुंह नहीं देना कोई, मुंह इस्लाम नू कोई प्यार बड़ा है, जान दे देनी ए नहीं। इसका कोई वजन है? अद्धा अद्धा किलो के 2-2 मोबाइल तुम सारे ने जेबा च पाए ने। इतने उलमा बैठे हैं, कभी किसी ने कहा हो यार दाढ़ी के भार नाल धोन च पीड़ रही है। हाल आपकी साइंस पता क्या कह रही है? जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी रखेगा, आपकी साइंस कह रही है जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी, उसको कभी भी गले का कैंसर नहीं होगा। आपकी साइंस कह रही है। अल्लाह मुझे साइंस का कोई नहीं है, हम तो जुबान मुस्तफा पे जान देने वाले लोग। साइंस क्या कह रही है, क्या कहेगी, हमें से कोई कर। तो पता मेरे बुजुर्ग क्या कहा करते थे? आप फरमाया करते थे संगिया एक अख रख ले। संगिया एक अख पूछा जी की होएगा कख रखिया? फरमाया फिर उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा है। लेकिन अब क्या है? दीन नबी दा वांग यतीम दर दर तक के खाए। कोई इस्लाम को अपनी शादी पे बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने घर बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने कारोबार में बुलाने को तैयार, कोई इस्लाम को अपनी दुकान पे बुलाने को तैयार। और प्यार बड़ा ज़्यादा। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खाए। कित्थों ले आवा उमर बहादुर जड़ा नू सीने हैं। जी रोज का मेरा मुशाहदा है, दिल ही दुखता जी, क्या कर सकते। हज़रत साहब सोहनी महफिल, सोहनी 3-4 घंटे की सोहनी महफिल। फ्रेंड तो पता की करना इस कौम ने? सिर्फ चौलों का एक शापर लैन एक दूजे ने धक्के मारने। दुख होता है यार वो चांद पे चले गए, वो मरीख पे चले गए। दसिया जी भी चौलों का एक शापर लैन एक दूजे ने धक्के मारने। वो चांद मरीख, अच्छा ये चढ़ रहा है ना, ये यूट्यूब पे चढ़ेगा। जरा थले कमेंट्स पढ़िए कौम, पता है मैनू की कहणगे मुस्बाई साहब तुसीं चांद ते टुर जाओ। मैंने पढ़े हैं कमेंट्स में, कोई बात को नहीं समझेगा, मैनू कहणगे मुस्बाई साहब तुसीं चांद ते टुर जाओ। हाँ बड़ी अजीब बादशाह कौम है हमारी। जो बयान किया वो उधर नहीं आएगा जी, तुसीं फिर मरीख ते टुर जाओ मुस्बाई साहब। मैं मिसाल के तौर पर मैं फिर आप सवाल करने लगूँ। चौथा सवाल है जी 4 यारां दे नाल। ये माशाल्लाह आप सब ने मोबाइल उठा रखे हैं, ये बेटा आपने जवाब मुझे जरा देना आगे से, ठीक है जी? सैमसंग किन्ना दा है? ते नोकिया ठीक हो गया, आईफोन फिर तुसीं 75 साल की बनाया। जे तुसीं ओप्पो या वीवो की गल करोगे वो भी तुसीं चाइना तो मंगा के जोड़ते पे थे। अच्छा जी टोटा किन की है जी? होंडा किन की है? सुजुकी किन की है? एमजी किन की है? हुंडई किन की है? टुक्सन किन की है? मर्सिडीज किन की है? BMW किन की है? फिर आनंद आ छोड़ो यार असी 75 साल से की बनाया, गल करो ना यार। मैं इधर लाहौर था जामिया में ना, मुझे एक दिन हजरत ने बड़ी, मैं बड़ी हैंड करने लगा हूँ बस बात का। हजरत ने एक दिन बड़ी बाकमाल बात सुनी। ये अब भी हजरत जी दुनिया में सबसे ज्यादा जलजले जापान में आते हैं। सुनामी जापान में कभी नहीं हजरत जी मंगन गए, खुद ही खड़े हो जाते हैं। फिर फरमान लगे भट्टो का दौर था, तो भट्टो ने ना 12 बंदों पे मबनी एक वफद भेजा जापान। जाओ एक क्या जलजले सब तो बोते सैलाब सुनामी, फिर भी उठ के खड़े हो जाते हैं। तरक्की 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 कर रहे हैं, जाओ चेक कर क्या करते क्या है। कहते हैं हम जब 12 बंदे जाके जापान एयरपोर्ट पे उतरे ना, हमें 12 जापानी रिसीव करने के लिए खड़े थे। उन्होंने कहा जी घर जाना है। कहते हैं हमने 11 नहीं गए। उन्होंने कहा नहीं हमने होटल में ठहरना। कहते वाहिद मैं गया। मैंने कहा जी होटल में रह के तो देख ही नहीं सकूंगा करते क्या है, इनमें रहूंगा तो देखूंगा। कहते मैं रहा और फिर मैंने उनकी चीजें नोट करनी शुरू की, ये क्या क्या। मैं मिसाल के तौर पर, आपने कभी देखा हो तो जापानी 2 लकड़ियों के साथ खाते हैं। असल में ये हमारे महबूब अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, 3 उंगलियों के साथ खाना। अब ज़ाहिर है वो तो नहीं करेंगे वो। उन्होंने फिर क्या किया, बात वो वाली रखी लेकिन बदल दिया थोड़ा सा, हाथ में 2 स्टिकें पकड़ दी। लेकिन तरीका असल में किन का है? हमारे नबी। अब 3 उंगलियों के साथ खा के देखें कितना का खा लेंगे, आपसे खाया नहीं जाएगा।
3 انگلیوں میں کیا آئے گا حضرت جی, لیکن اسی کیویں کھانے ہیں بکون ہو. پھر اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ ہسپتال بھرے پڑے گی. اللہ کی قسم ہے, آج 3 انگلیوں پہ آ جاؤ پاکستان والوں, نہ تمہارے ہسپتال خالی ہوئے نسوائی جرمدار ہے حضرت, نہ خالی ہوئے, میں جرمدار ہوں. 1 سال صرف 3 انگلیاں کھا کے دیکھو. فرمایا بھوک لگے تب کھاؤ, ابھی بھوک ہو ہاتھ اٹھا لو. نہ فیصلہ باد دے ہسپتال خالی ہوئے, میں جرمدار ہوں, میں جرمدار ہوں, میں جرمدار ہوں. آگے دیکھو اپنے نبی علیہ السلام کے طریقے, ابھی بکو نال کھان لے. سب سے زیادہ نبی علیہ السلام کو ناپسند زیادہ کھانا تھا. فتح الباری اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, میرے محبوب کا پردہ فرما جانے کے بعد آپ کی امت میں جو سب سے پہلی بدعت جاری ہوئی وہ یہ تھی, امت نے زیادہ کھانا شروع کر دیا. بہرحال بات پھر بڑھ جائے گی. وہ کہتے میں نوٹ کرتا تھا. آخری دن جی روانگی تھی پاکستان. کہتے مجھے سمجھ نہ آئی, اس نے میری اتنی خدمت کی ہے, میں کیا کروں. اب فرماتے میں بازار گیا, میں نے ایک کیمرہ خریدا جس میں وہ ریل ڈلتی تھی حضرت. کہتے میں جب نکلنے لگا نا تو میں نے جاپانی کے بچے کو پیار کیا, کیمرہ تھما دیا. کہتے ہیں اب جاپانی آگے سے, نہیں حضرت یہ آپ کیا کر رہے ہیں, میری مہمان. نہیں, میرے نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے تحفہ دو محبت بڑھے گی. میں تو جا رہا ہوں, جب بھی تو کیمرہ یوز کرے گا میں تجھے یاد آؤں گا. کہتے ہیں اس نے رکھ لیا. اور کہتے ہیں جب میں نکلنے لگا نا تو وہ بھی مجھے آگے سے کہتا ہے حضرت اگر غصہ نہ کریں تو کیمرے کی رسید مجھے دے دیں. کہتے رسید تو میں نے دے دی, اور میرے بھی دل میں خیال ہے بھائی یہ رسید کا کیا کرے گا. کہتے میں نے بھی پوچھ لیا بھائی رسید کا کیا کرے. اور فرماتے وہ جاپانی آگے سے کہتا ہے کہ حضرت ہمارے جاپان کا قانون ہے کہ جاپان میں جب بھی کوئی مہمان آ کے کوئی جاپانی چیز خریدتا ہے نا تو ہمارا جاپان اس کو خریدی ہوئی چیز پہ 40% ڈسکاؤنٹ دیتا ہے. جب آپ نے کیمرہ خریدا اس پہ ڈسکاؤنٹ لکھا ہوا ہے. اب میں یہ کروں گا کیونکہ کیمرہ پاکستان نہیں جا رہا, کیمرہ جاپان میں رہے گا, میں دکان پہ جا کے نا تو اس کا ڈسکاؤنٹ ختم کروا کے جو باقی پیسے ہیں میں دوں گا. استاد فرماتے میں سمجھ گیا جب ایک عام سا جاپانی بھی اپنے جاپان کے ساتھ اتنا مخلص ہے تو وہ جاپان ترقی نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا. آخری سوال جی, گل ختم میری, جواب دینا ضرور. سچ دسو, چلو میں کان چ پوچھ لینا, تھی غصہ نہ کر دے. سچ دسو اسی بھی پاکستان والے نہیں مخلص ہیں, مخلص بولو تو صحیح. نہیں یار خدا دا واسطہ ہے, میں مکھی تے مکھی نہیں ماری. اس بات کی تقریریں ہمیں بھی آتی ہیں, وہ تو کہ جنم سے سڑن ڈیا بلن ڈیا تھا. میں نے تو یہ کیا جو محبوب کی امت ہے ان کو بچانے کی کوشش کی ہے. مرزا جو ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں گر کے نہ مرتا کبھی. سب یاد ہے جی, میں کر سکتا تھا سارا کچھ, وہ تو جہنم میں جل رہے ہیں, میں نے تو کوشش کی ہے کہ یہ جلنے سے بچ جائے. میں کر سکتا تھا, کسی کو اچھا لگا پھر بھی نہیں لگا, ہم نے تو اپنا کام کر دیا. مخلص ہو جو